अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे मिजाज है आप सबके। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे जी। तो दोस्तों, क्या आपके भी किसी अरबी दोस्त या कफील ने पैसे देने हैं और आपको पैसे मांगना नहीं आते और आप बार बार सोचते हैं कि अरबी में पैसे कैसे मांगूं। डर लगता होगा कि कहीं गलत बात ना निकल जाए और जिस अरबी से मैं पैसे मांग रहा हूं और मेरे पैसे जब्त ना हो जाएं। तो आज की वीडियो मैंने इस टॉपिक पे बनाई है, कोई अरबी आपके पैसे खा गया है, किस तरह आपने अपनी रकम का मुतालबा करना है। आज मैं आपको 20 ऐसे लोकल अरबी जुमले सिखाने वाला हूं जिसकी मदद से आप अपने पैसे निहायत ही अदब और एतमाद के साथ वापस मांग सकते हैं। और ये वो जुमले हैं जो सऊदी अरब और खलीजी ममालिक में रोजमर्रा जिंदगी में इस्तेमाल होते हैं। यानी कि ये अरेबिक आमिया है, लोकल स्पोकन अरेबिक है, जिसमें आप अपने अरबी दोस्त के साथ पैसों का मुतालबा कर सकते हैं। सो लेट्स बिगिन। आज की वीडियो का आगाज करते हैं और देखते हैं कि आज की वीडियो में क्या होता है। और जो लोग हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो आप लोगों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दें। तो चलें वीडियो का आगाज करते हैं। सबसे पहला जुमला है, मेरे पैसे कहाँ हैं। वेन फलूसी। वेन का मतलब कहाँ और फलूस पैसों को कहते हैं। यहाँ पर जो आखिर में या लगा है, हमने कहा कि मेरे पैसे। ठीक है, हम लोग गलती कहाँ करते हैं, आना फलूस बोल देते हैं, जबकि मेरा के लिए हमेशा लफ्ज के आखिर में या लगता है, फलूसी, यानी कि माई फलूस, मेरे पैसे। वेन फलूसी, मेरे पैसे कहाँ हैं, वेयर इज माई मनी। और एक और बात याद रहे, अगर किसी अरबी को आपने पैसे देने हैं और उसने आपको ये कह दिया है कि वेन फलूसी, तो उसके जवाब में आप क्या बोलेंगे। ये बहुत ही सोचने वाली बात है। हम लोग क्रिएटर्स अक्सर देख रहे हैं कि लोग अरबी सिखा के चले जाते हैं, आगे की सिचुएशन कोई बताता ही नहीं है। अगर आपने किसी के पैसे देने हैं तो आप उसको कहेंगे लिस्सा या रिजाल मा इंदी फलूस। लिस्सा या रिजाल मा इंदी फलूस, यानी कि या रिजाल की जगह या शेख या सदीक या उसका नाम वो भी लगा सकते हैं। और लिस्सा का मतलब अभी तक नहीं है। ठीक है, मा इंदी फलूस, मेरे पास पैसे नहीं है। तो ये है इस सवाल का रिप्लाई। अगर आपने किसी की रकम देनी है तो ये जुमला आपको आना चाहिए। तो चलें दूसरे जुमले की तरफ जाते हैं। और दूसरा जुमला है, तुम मेरे पैसे कब वापस करोगे। मता बतरज्जा ली फलूसी। मता बतरज्जा ली फलूसी। मता यानी कब, बतरज्जा वापसी को कहते हैं, ली का मतलब मेरे हैं और फलूसी मेरी रकम, यानी कि तुम मेरे पैसे कब वापस करोगे। When will you return my money। अब अगर यही सवाल आपसे किसी ने किया है, आपने किसी की रकम देनी है, तो आप उसको कहेंगे गरीब इंशाल्लाह, यानी कि बहुत जल्द। लिस्सा मा हस्सलत रातिब, यानी कि अभी तक मुझे मेरी तनख्वाह नहीं मिली। ठीक है, तो ये दो जुमले अगर आप बोलेंगे तो इससे उसको समझ आ जाएगी कि हाँ भाई अभी इसके पास पैसे नहीं है। तो चलें तीसरे जुमले की तरफ जाते हैं। तुमने मुझसे वादा किया था कि वापस करोगे। वअदतनी इन्नक बतरज्जअहा। वअदतनी यानी कि ये वादे से निकला है, प्रॉमिस से निकला है। वअदतनी इन्नक बतरज्जअहा। बतरज्जअहा इसका मतलब यानी कि तुम वापस करोगे। और वादा जो है प्रॉमिस को कहते हैं, वअदतनी। तो इंग्लिश में बोलेंगे यू प्रॉमिस यू वुड रिटर्न इट। से आगे का जुमला है, मुझे आज कल पैसों की जरूरत है। अना महताज अल फलूस हल अय्याम। अना महताज यानी कि मुझे जरूरत है, फलूस पैसों को कहते हैं, हल अय्याम यानी कि इन दिनों, आजकल के दिनों में। अना महताज अल फलूस हल अय्याम, मुझे आजकल पैसों की जरूरत है। आई नीड द मनी दीज डेज। मेहरबानी करके मेरे पैसे वापस कर दो। लो समहत रज्जा ली फलूसी। अब यह जुमला बड़े ही अदब और एहतराम के साथ आपने बोलना है। लो समहत यानी कि मेहरबानी करें। अब यहाँ पर लो समहत की जगह अब एक दो और भी अल्फाज आपको सिखा देता हूँ। तकफा, अल्लाह खलीक, लो समहत, यानी कि ये तीनों अल्फाज आ जाते हैं किसी को जब आपने रिक्वेस्ट करनी है। ठीक है, लो समहत, तकफा या फिर अल्लाह खलीक। ठीक है, रज्जा ली फलूसी, मेरे पैसे वापस करो, रिटर्न करो। प्लीज रिटर्न माई मनी। छठे नंबर का जुमला है, मुझे हर बार मांगने ना पड़े। लत खल्लीनी अतलुबहा कुल मर्रा। अतलुबहा का मतलब तलब करना, मांगना, आस्क करना। लत खल्लीनी यानी कि डोंट मेक मी आस्क एवरी टाइम। मैं बहुत सब्र कर चुका हूँ। अना सबरत कसीर। अना सबरत यानी कि मैंने सब्र किया है, वेट किया है। कसीर यानी कि बहुत ज्यादा। आई हैव बीन पेशेंट
for a long time. تم کب تک ٹالتے رہو گے؟ الا متى بتأجل، بتأجل یعنی کہ ٹال مٹول کرنا، ٹھیک ہے، اگنور کرنا. الا متى بتأجل، تم کب تک ٹالتے رہو گے. how long will you keep delaying. مجھے واضح تاریخ بتاؤ. اعطینی موعدا واضحا، واضحا یعنی کہ واضح طور پر تاریخ دو، پرومس کرو، وعدہ کرو. اعطینی یعنی کہ مجھے دو. give me a clear date، مجھے اپنے پیسے کب ملیں گے. متى استلم فلوسی، متى استلم فلوسی یعنی کہ میں اپنی رقم کب حاصل کر سکتا ہوں. متى استلم فلوسی. تو اس کے جواب میں آپ کہیں گے انشاءاللہ نہایت شہر، انشاءاللہ نہایت شہر یعنی کہ کسی کو ٹائم دینا ہے مہینے کے اینڈ میں، تو آپ کہیں گے مہینے کے اینڈ میں نہایت شہر. جی تو دوستو، آگے بڑھنے سے پہلے اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ لوگوں کو بھی ایک کتاب بنا کر دے دی جائے، تو ہم نے ایک کتاب بنا رکھی ہے جو کہ PDF بک ہے، اور جس میں وہ تمام جملے ہیں جو کہ آپ کی ضرورت ہیں. بہت سے پروفیشن پر یہ بک بنائی گئی ہے جس سے آپ گھر بیٹھے عربک سیکھ سکتے ہیں. 5 زبانوں میں یہ کتاب ہے، عربک، رومن عربک، اردو اور انگلش، جس سے آپ آسانی سے عربک سیکھ سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ اگر آپ آن لائن عربک سیکھنا چاہتے ہیں تو دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کریں، مزید ڈیٹیلز آپ کو واٹس ایپ کر دی جائیں گی. تو چلے اب ہم آگے بڑھتے ہیں. یہ مت بھولو کہ تم پر میرے پیسے ہیں. لا تنسا ان علیک دینا لی، دینا لی، دینا کا مطلب ہوتا ہے قرضہ، ٹھیک ہے. دینا لی یعنی کہ تم پر میرے پیسے ہیں. ڈونٹ forget you owe me money، براہ کرم مزید دیر نہ کرو. ارجوک لا تؤخرها اکثر، ارجوک یعنی کہ واپس کرو، لا تؤخرها لیٹ مت کرو، اکثر کا مطلب زیادہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے. پلیز ڈونٹ ڈیلے اینی لانگر، میں کافی عرصے سے انتظار کر رہا ہوں. انا انتظر من زمان، انا انتظر یعنی کہ میں ویٹ کر رہا ہوں، من زمان بہت عرصے سے، بہت دنوں سے. I have been waiting for a long time، تم نے میرے پیسے واپس کیوں نہیں کیے. لیش ما رجعت فلوسی، لیش ما رجعت فلوسی یعنی کہ why have not you returned my money. تو اس کے جواب میں آپ کہہ سکتے ہیں عشان کان ما عندی فلوس، عشان کان ما عندی فلوس کیونکہ میرے پاس پیسے نہیں تھے، رقم نہیں تھی. ہر بار تمہارے پاس کوئی نہ کوئی بہانہ ہوتا ہے. اب یہ بھی بڑا جملہ بڑا خاص ہے. کل مرہ عندک عذر، کل مرہ ہر مرتبہ، عندک تمہارے پاس یا تمہیں، عذر کا مطلب یعنی کہ کوئی نہ کوئی بہانہ ہوتا ہے. ایوری ٹائم یو ہیو اے ایکسکیوز، میں اپنی بات میں سنجیدہ ہوں. انا جاد فی کلامی، انا جاد یعنی کہ میں سنجیدہ ہوں، سیریس ہوں، فی کلامی اپنی بات میں. آئی ایم سیریس اباؤٹ دس، مہربانی کر کے میرا حق واپس کرو. رجع حقی من فضلک، رجع حقی یعنی کہ جو میرا حق ہے، رجع کرو، واپس کرو، من فضلک یعنی کہ مہربانی کر کے، ٹھیک ہے. اب یہاں پر بھی ہم لو سمحت، اللہ یخلیک، تکفہ لگا سکتے ہیں. پلیز گیو می واٹس مائن، مجھے جھگڑا نہیں چاہیے، صرف اپنے پیسے چاہیے. ما ابغى مشاکل ابغى فلوسی بس، ما ابغى مشاکل یعنی کہ مجھے مسئلے نہیں چاہیے، پرابلمز نہیں چاہیے. ابغى فلوسی بس یعنی کہ مجھے اپنی رقم چاہیے. I don't want problems, I just want my money. امید ہے آج ہی واپس کرو دو گے. انشاءاللہ اليوم ترجعها، انشاءاللہ یعنی کہ اللہ کرے، اليوم آج، ترجعها تم واپس کرو گے. I hope you will return it today. تو آخری جملہ ہے پلیز آپ مزید دیر مت کرو. تکفہ، اب یہ وہ لفظ دوبارہ آ گیا ہے جو کہ میں شروع سے سکھا رہا تھا. لا تتاخر اکثر یعنی کہ مہربانی کر کے زیادہ لیٹ مت کرو. پلیز ڈونٹ ڈیلے اینی لانگر. جی تو دوستو، یہ تھے آج کے جملے، اور آج کے جملے کس طرح سے لگے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. اور مزید اچھی اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل پر وزٹ کریں، وہاں پر ایسی بہت سی ویڈیوز اپلوڈ کر رکھی ہیں. اور اس کے علاوہ اگر آپ کو کتاب چاہیے تو اس کو حاصل کرنے کے لیے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کریں. اس کی کیا پرائز ہے اور کہاں ملے گی، سب ڈیٹیلز آپ کو واٹس ایپ کر دی جائیں گی. اور اس کے علاوہ اگر آپ آن لائن عربک سیکھنا چاہتے ہیں تو دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کریں. شکریہ. اوکے، ٹیک کیئر، مع السلامہ.